मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता आप काला करें या सफेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प के मरता देखना चाहती हूँ बस। अब ये मत पूछना कौन सी हरकतें, तुमसे क्यों डरूंगी? अपनी हरकतों की वजह से, क्योंकि अगर मैंने तुम्हारी हरकतें बता दी ना नाबिया, तो तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। तुम्हारी सेहत याबी के लिए उसने रोजा रखा है बेटा, अभी भी वक्त है। जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। तुमसे बहुत मोहब्बत करती है शाहवेज। अब जब आप उसको इस घर में लाने का फैसला कर चुके हैं, अपनी ये सारी हमदर्दी आप नाबिया के लिए रखें, सब इनायत है उस पर कीजिएगा। मेरी अपनी औलाद मेरी तलाक की वजह बनी, शकील ने मुझे तलाक दे दी। आओ ना। क्या हुआ शाहवेज, तुम लड़कियों की तरह क्यों घबरा रहे हो? वो आजकल दुबई गई हुई है, तो बस मैं चाह रही थी कि हमें कोई सुकून की जगह मिले जहाँ हमें कोई डिस्टर्ब ना कर सके। आओ ना। एक्चुअली ये मेरी फ्रेंड का घर है, इसीलिए मैंने उससे इस घर की चाबी ले ली। भाई दोस्त क्या सोच रही होगी, और वैसे भी ये बहुत ही गैर मुनासिब हरकत है। नाबिया, तुम भी पता नहीं क्या क्या करती रहती हो। शाहवेज, मेरी दोस्त कुछ नहीं सोच रही होगी। इतने दिनों के बाद तो हमें मौका मिला एक साथ टाइम स्पेंड करने का। तुम इतना क्यों सोच रहे हो? क्या हो गया तुम्हें? और तुम बिला वजह परेशान हो रहे हो। और हाँ, वो बाबा साहब के बिजनेस को लेके भी मुझे तुमसे एडवाइस चाहिए होगी। तुम्हें पता है, मैंने तुमसे बहुत सारी बातें करनी है। तुम तो जानते हो मुझे बिजनेस को लेके कोई एक्सपीरियंस नहीं है। क्या हुआ, बिजनेस में कोई मुश्किल आ रही है या कोई मसला है तो मुझसे जो हो सका मैं करूंगा। नाबिया, तुम मेरी हेल्प नहीं करोगे तो और कौन करेगा? बेफिक्र हो जाओ, जस्ट लेट मी नो। अच्छा ऐसा करो, तुम बैठो, मैं भी आती हूँ। किसी को चाहो या किसी के बारे में सोचो, तुम पर सिर्फ मेरा हक है। शाहवेज, तुम्हें कोई हक नहीं है कि तुम मेरे सिवा किसी और से मोहब्बत करो। तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। मेरी इजाजत के बगैर तुमने मरियम के बारे में सोचा कैसे? वो सजा जो तुम्हारे साथ साथ मुझे भी सहनी होगी। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ बर्दाश्त कर लूंगी। इस बदनामी को भी जो तुम्हारे साथ साथ मेरी भी होगी। मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करती हूँ शाहवेज, मैं तुम्हें इस तरह कौन चाहेगा शाहवेज? उस पर कीजिएगा। मेरी अपनी औलाद मेरी तलाक की वजह बनी, शकील ने मुझे तलाक दे दी। आओ ना। क्या हुआ शाहवेज, तुम लड़कियों की तरह क्यों घबरा रहे हो? वो आजकल दुबई गई हुई है, तो बस मैं चाह रही थी कि हमें कोई सुकून की जगह मिले जहाँ हमें कोई डिस्टर्ब ना कर सके। आओ ना। एक्चुअली ये मेरी फ्रेंड का घर है, इसीलिए मैंने उससे इस घर की चाबी ले ली। भाई दोस्त क्या सोच रही होगी, और वैसे भी ये बहुत ही गैर मुनासिब हरकत है। नाबिया, तुम भी पता नहीं क्या क्या करती रहती हो। शाहवेज, मेरी दोस्त कुछ नहीं सोच रही होगी। इतने दिनों के बाद तो हमें मौका मिला एक साथ टाइम स्पेंड करने का। तुम इतना क्यों सोच रहे हो? क्या हो गया तुम्हें? और तुम बिला वजह परेशान हो रहे हो। और हाँ, वो बाबा साहब के बिजनेस को लेके भी मुझे तुमसे एडवाइस चाहिए होगी। तुम्हें पता है, मैंने तुमसे बहुत सारी बातें करनी है। तुम तो जानते हो मुझे बिजनेस को लेके कोई एक्सपीरियंस नहीं है। क्या हुआ, बिजनेस में कोई मुश्किल आ रही है या कोई मसला है तो मुझसे जो हो सका मैं करूंगा। नाबिया, तुम मेरी हेल्प नहीं करोगे तो और कौन करेगा?
बेफिक्र हो जाओ, जस्ट लेट मी नो। अच्छा ऐसा करो, तुम बैठो, मैं भी आती हूँ। किसी को चाहो या किसी के बारे में सोचो, तुम पर सिर्फ मेरा हक है। शावेज, तुम्हें कोई हक नहीं है कि तुम मेरे सिवा किसी और से मोहब्बत करो। तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। मेरी इजाजत के बगैर तुमने मरियम के बारे में सोचा कैसे? वो सजा जो तुम्हारे साथ साथ मुझे भी सहनी होगी। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ बर्दाश्त कर लूंगी। इस बदनामी को भी जो तुम्हारे साथ साथ मेरी भी होगी। मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करती हूँ शावेज, मैं तुम्हें इस तरह कौन चाहेगा शावेज? उस पर कीजिएगा। मेरी अपनी औलाद मेरी तलाक की वजह बनी। शकील ने मुझे तलाक दे दी। आओ ना। क्या हुआ है शावेज, तुम लड़कियों की तरह क्यों घबरा रहे हो? वो आजकल दुबई गई हुई है तो बस मैं चाह रही थी कि हमें कोई सुकून की जगह मिले जहाँ हमें कोई डिस्टर्ब ना कर सके। आओ ना। एक्चुअली ये मेरी फ्रेंड का घर है, इसीलिए मैंने उससे इस घर की चाबी ले ली। भाई दोस्त क्या सोच रही होगी, और वैसे भी ये बहुत ही गैर मुनासिब हरकत है। आप यार तुम भी पता नहीं क्या क्या करती रहती हो। शावेज, मेरी दोस्त कुछ नहीं सोच रही होगी। इतने दिनों के बाद तो हमें मौका मिला एक साथ टाइम स्पेंड करने का। तुम इतना क्यों सोच रहे हो? क्या हो गया तुम्हें? और तुम बिला वजह परेशान हो रहे हो। और हाँ, वो बाबा साहब के बिजनेस को लेके भी मुझे तुमसे एडवाइस चाहिए होगी। तुम्हें पता है मैंने तुमसे बहुत सारी बातें करनी है। तुम तो जानते हो मुझे बिजनेस को लेके कोई एक्सपीरियंस नहीं है। क्या हुआ, बिजनेस में कोई मुश्किल आ रही है या कोई मसला है तो मुझसे जो हो सका मैं करूंगा अनाबिया। तुम मेरी हेल्प नहीं करोगे तो और कौन करेगा? बेफिक्र हो जाओ, जस्ट लेट मी नो। अच्छा ऐसा करो, तुम बैठो, मैं भी आती हूँ। किसी को चाहो या किसी के बारे में सोचो, तुम पर सिर्फ मेरा हक है। शावेज, तुम्हें कोई हक नहीं है कि तुम मेरे सिवा किसी और से मोहब्बत करो। तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। मेरी इजाजत के बगैर तुमने मरियम के बारे में सोचा कैसे? वो सजा जो तुम्हारे साथ साथ मुझे भी सहनी होगी। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ बर्दाश्त कर लूंगी। इस बदनामी को भी जो तुम्हारे साथ साथ मेरी भी होगी। मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करती हूँ शावेज, मैं तुम्हें इस तरह कौन चाहेगा? अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज हम जिस ड्रामा सीरियल की बात करने जा रहे हैं उसका नाम है इब्लीस, एक नई एपिसोड के साथ। नाजरीन, जैसा कि हमने गुज़िश्ता किस्त में देखा है कि अनाबिया शावेज़ के शरबत में कुछ पिला देती है जिससे शावेज़ की तबीयत ख़राब हो जाती है। नाजरीन, इस ड्रामे में शावेज़ की वालदा शावेज़ से कहती है कि तुम्हारी सेहत याबी के लिए मरियम ने रोज़ा रखा है, तुमसे बहुत मोहब्बत करती है शावेज़। बेटा, अभी भी वक्त है, जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। दूसरी तरफ अनाबिया फ़ोन पर मरियम पर जादू करवाती है और उससे कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप काला जादू करें या सफ़ेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प कर मरता देखना चाहती हूँ। ये सब बातें अनाबिया की अम्मी उससे फ़ोन पर बातें करती सुन लेती है। दूसरी तरफ मरियम शावेज़ से कहती है कि आप ये अपनी सारी हमदर्दी आप अनाबिया के लिए रखें। अब आप जब उसको इस घर में लाने का फ़ैसला कर चुके हैं तो आप अपनी ये सब राहतें उसी पर कीजिएगा।
اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔ اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔ اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت
वक्त है जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। दूसरी तरफ अनाबिया फ़ोन पर मरियम पर जादू करवाती है और उससे कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप काला जादू करें या सफ़ेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प कर मरता देखना चाहती हूँ। ये सब बातें अनाबिया की अम्मी उससे फ़ोन पर बातें करती सुन लेती है। दूसरी तरफ मरियम शावेज़ से कहती है कि आप ये अपनी सारी हमदर्दी आप अनाबिया के लिए रखें। अब आप जब उसको इस घर में लाने का फ़ैसला कर चुके हैं तो आप अपनी ये सब राहतें उसी पर कीजिएगा। इसके बाद अनाबिया की अम्मी मरियम से कहती है कि मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी है, मेरी अपनी औलाद की वजह से मेरी तलाक हुई है। दूसरी तरफ अनाबिया मरियम से कहती है कि मैं तुमसे क्यों डरूंगी। इस पर मरियम आगे से अनाबिया को कहती है कि अपनी हरकतों की वजह से तुम मुझसे डरोगी, और ये सब बातें शावेज़ भी सुन रहा होता है। मरियम अनाबिया से कहती है कि अब ये मत पूछना कि कौन सी हरकतें, क्योंकि अगर मैंने तुम्हारी हरकतें बता दी ना तो अनाबिया तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हम जिस ड्रामा सीरियल की बात करने जा रहे हैं उसका नाम है इब्लीस, एक नई एपिसोड के साथ। नाज़रीन, जैसा कि हमने गुज़िश्ता किस्त में देखा है कि अनाबिया शावेज़ के शरबत में कुछ पिला देती है जिससे शावेज़ की तबीयत ख़राब हो जाती है। नाज़रीन, इस ड्रामे में शावेज़ की वालदा शावेज़ से कहती है कि तुम्हारी सेहत याबी के लिए मरियम ने रोज़ा रखा है, तुमसे बहुत मोहब्बत करती है शावेज़, बेटा अभी भी वक्त है जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। दूसरी तरफ अनाबिया फ़ोन पर मरियम पर जादू करवाती है और उससे कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप काला जादू करें या सफ़ेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प कर मरता देखना चाहती हूँ। ये सब बातें अनाबिया की अम्मी उससे फ़ोन पर बातें करती सुन लेती है। दूसरी तरफ मरियम शावेज़ से कहती है कि आप ये अपनी सारी हमदर्दी आप अनाबिया के लिए रखें। अब आप जब उसको इस घर में लाने का फ़ैसला कर चुके हैं तो आप अपनी ये सब राहतें उसी पर कीजिएगा। इसके बाद अनाबिया की अम्मी मरियम से कहती है कि मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी है, मेरी अपनी औलाद की वजह से मेरी तलाक हुई है। दूसरी तरफ अनाबिया मरियम से कहती है कि मैं तुमसे क्यों डरूंगी। इस पर मरियम आगे से अनाबिया को कहती है कि अपनी हरकतों की वजह से तुम मुझसे डरोगी, और ये सब बातें शावेज़ भी सुन रहा होता है। मरियम अनाबिया से कहती है कि अब ये मत पूछना कि कौन सी हरकतें, क्योंकि अगर मैंने तुम्हारी हरकतें बता दी ना तो अनाबिया तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हम जिस ड्रामा सीरियल की बात करने जा रहे हैं उसका नाम है इब्लीस, एक नई एपिसोड के साथ। नाज़रीन, जैसा कि हमने गुज़िश्ता किस्त में देखा है कि अनाबिया शावेज़ के शरबत में कुछ पिला देती है जिससे शावेज़ की तबीयत ख़राब हो जाती है। नाज़रीन, इस ड्रामे में शावेज़ की वालदा शावेज़ से कहती है कि तुम्हारी सेहत याबी के लिए मरियम ने रोज़ा रखा है, तुमसे बहुत मोहब्बत करती है शावेज़, बेटा अभी भी वक्त है जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। दूसरी तरफ अनाबिया फ़ोन पर मरियम पर जादू करवाती है और उससे कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप काला जादू करें या सफ़ेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प कर मरता देखना चाहती हूँ। ये सब बातें अनाबिया की अम्मी उससे फ़ोन पर बातें करती सुन लेती है। दूसरी तरफ मरियम शावेज़ से कहती है कि आप ये अपनी सारी हमदर्दी आप अनाबिया के लिए रखें। अब आप जब उसको इस घर में लाने का फ़ैसला कर चुके हैं तो आप अपनी ये सब राहतें उसी पर कीजिएगा। इसके बाद अनाबिया की अम्मी मरियम से कहती है कि मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी है, मेरी अपनी औलाद की वजह से मेरी तलाक हुई है। दूसरी तरफ अनाबिया मरियम से कहती है कि मैं तुमसे क्यों डरूंगी। इस पर मरियम आगे से अनाबिया को कहती है कि अपनी हरकतों की वजह से तुम मुझसे डरोगी, और ये सब बातें शावेज़ भी सुन रहा होता है। मरियम अनाबिया से कहती है कि अब ये मत पूछना कि कौन सी हरकतें, क्योंकि अगर मैंने तुम्हारी हरकतें बता दी ना तो अनाबिया तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी।
السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔ اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔ اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔
اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔ اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔ اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت
वक्त है जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। दूसरी तरफ अनाबिया फ़ोन पर मरियम पर जादू करवाती है और उससे कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप काला जादू करें या सफ़ेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प कर मरता देखना चाहती हूँ। ये सब बातें अनाबिया की अम्मी उससे फ़ोन पर बातें करती सुन लेती है। दूसरी तरफ मरियम शावेज से कहती है कि आप ये अपनी सारी हमदर्दी आप अनाबिया के लिए रखें। अब आप जब उसको इस घर में लाने का फ़ैसला कर चुके हैं तो आप अपनी ये सब राहतें उसी पर कीजिएगा। इसके बाद अनाबिया की अम्मी मरियम से कहती है कि मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी है, मेरी अपनी औलाद की वजह से मेरी तलाक हुई है। दूसरी तरफ अनाबिया मरियम से कहती है कि मैं तुमसे क्यों डरूंगी। इस पर मरियम आगे से अनाबिया को कहती है कि अपनी हरकतों की वजह से तुम मुझसे डरोगी, और ये सब बातें शावेज भी सुन रहा होता है। मरियम अनाबिया से कहती है कि अब ये मत पूछना कि कौन सी हरकतें, क्योंकि अगर मैंने तुम्हारी हरकतें बता दी ना तो अनाबिया तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज हम जिस ड्रामा सीरियल की बात करने जा रहे हैं उसका नाम है इब्लीस, एक नई एपिसोड के साथ। नाजरीन, जैसा कि हमने गुज़िश्ता किस्त में देखा है कि अनाबिया शावेज़ के शरबत में कुछ पिला देती है जिससे शावेज़ की तबीयत ख़राब हो जाती है। नाजरीन, इस ड्रामे में शावेज़ की वालदा शावेज़ से कहती है कि तुम्हारी सेहत याबी के लिए मरियम ने रोज़ा रखा है, तुमसे बहुत मोहब्बत करती है शावेज़, बेटा अभी भी वक्त है जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। दूसरी तरफ अनाबिया फ़ोन पर मरियम पर जादू करवाती है और उससे कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप काला जादू करें या सफ़ेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प कर मरता देखना चाहती हूँ। ये सब बातें अनाबिया की अम्मी उससे फ़ोन पर बातें करती सुन लेती है। दूसरी तरफ मरियम शावेज़ से कहती है कि आप ये अपनी सारी हमदर्दी आप अनाबिया के लिए रखें। अब आप जब उसको इस घर में लाने का फ़ैसला कर चुके हैं तो आप अपनी ये सब राहतें उसी पर कीजिएगा। इसके बाद अनाबिया की अम्मी मरियम से कहती है कि मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी है, मेरी अपनी औलाद की वजह से मेरी तलाक हुई है। दूसरी तरफ अनाबिया मरियम से कहती है कि मैं तुमसे क्यों डरूंगी। इस पर मरियम आगे से अनाबिया को कहती है कि अपनी हरकतों की वजह से तुम मुझसे डरोगी, और ये सब बातें शावेज़ भी सुन रहा होता है। मरियम अनाबिया से कहती है कि अब ये मत पूछना कि कौन सी हरकतें, क्योंकि अगर मैंने तुम्हारी हरकतें बता दी ना तो अनाबिया तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज हम जिस ड्रामा सीरियल की बात करने जा रहे हैं उसका नाम है इब्लीस, एक नई एपिसोड के साथ। नाजरीन, जैसा कि हमने गुज़िश्ता किस्त में देखा है कि अनाबिया शावेज़ के शरबत में कुछ पिला देती है जिससे शावेज़ की तबीयत ख़राब हो जाती है। नाजरीन, इस ड्रामे में शावेज़ की वालदा शावेज़ से कहती है कि तुम्हारी सेहत याबी के लिए मरियम ने रोज़ा रखा है, तुमसे बहुत मोहब्बत करती है शावेज़, बेटा अभी भी वक्त है जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। दूसरी तरफ अनाबिया फ़ोन पर मरियम पर जादू करवाती है और उससे कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप काला जादू करें या सफ़ेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प कर मरता देखना चाहती हूँ। ये सब बातें अनाबिया की अम्मी उससे फ़ोन पर बातें करती सुन लेती है। दूसरी तरफ मरियम शावेज़ से कहती है कि आप ये अपनी सारी हमदर्दी आप अनाबिया के लिए रखें। अब आप जब उसको इस घर में लाने का फ़ैसला कर चुके हैं तो आप अपनी ये सब राहतें उसी पर कीजिएगा। इसके बाद अनाबिया की अम्मी मरियम से कहती है कि मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी है, मेरी अपनी औलाद की वजह से मेरी तलाक हुई है। दूसरी तरफ अनाबिया मरियम से कहती है कि मैं तुमसे क्यों डरूंगी। इस पर मरियम आगे से अनाबिया को कहती है कि अपनी हरकतों की वजह से तुम मुझसे डरोगी, और ये सब बातें शावेज़ भी सुन रहा होता है। मरियम अनाबिया से कहती है कि अब ये मत पूछना कि कौन सी हरकतें, क्योंकि अगर मैंने तुम्हारी हरकतें बता दी ना तो अनाबिया तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी।
السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔ اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔ اس کے بعد انابیہ کی امی مریم سے کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے، میری اپنی اولاد کی وجہ سے میری طلاق ہوئی ہے۔ دوسری طرف انابیہ مریم سے کہتی ہے کہ میں تم سے کیوں ڈروں گی۔ اس پر مریم آگے سے انابیہ کو کہتی ہے کہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے تم مجھ سے ڈرو گی، اور یہ سب باتیں شاویز بھی سن رہا ہوتا ہے۔ مریم انابیہ سے کہتی ہے کہ اب یہ مت پوچھنا کہ کون سی حرکتیں، کیونکہ اگر میں نے تمہاری حرکتیں بتا دی نا تو انابیہ تم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس ڈرامہ سیریل کی بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے ابلیس، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے گزشتہ قسط میں دیکھا ہے کہ انابیہ شاویز کے شربت میں کچھ پلا دیتی ہے جس سے شاویز کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ڈرامے میں شاویز کی والدہ شاویز سے کہتی ہے کہ تمہاری صحت یابی کے لیے مریم نے روزہ رکھا ہے، تم سے بہت محبت کرتی ہے شاویز، بیٹا ابھی بھی وقت ہے، جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ دوسری طرف انابیہ فون پر مریم پر جادو کرواتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کالا جادو کریں یا سفید، میں تو بس مریم کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں انابیہ کی امی اسے فون پر باتیں کرتی سن لیتی ہے۔ دوسری طرف مریم شاویز سے کہتی ہے کہ آپ یہ اپنی ساری ہمدردی آپ انابیہ کے لیے رکھیں، اب آپ جب اس کو اس گھر میں لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو آپ اپنی یہ سب راحتیں اسی پر کیجیے گا۔
इसके बाद अनाबिया की अम्मी मरियम से कहती है कि मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी है, मेरी अपनी औलाद की वजह से मेरी तलाक हुई है। दूसरी तरफ अनाबिया मरियम से कहती है कि मैं तुमसे क्यों डरूंगी। इस पर मरियम आगे से अनाबिया को कहती है कि अपनी हरकतों की वजह से तुम मुझसे डरोगी, और ये सब बातें शावेज़ भी सुन रहा होता है। मरियम अनाबिया से कहती है कि अब ये मत पूछना कि कौन सी हरकतें, क्योंकि अगर मैंने तुम्हारी हरकतें बता दी ना तो अनाबिया तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हम जिस ड्रामा सीरियल की बात करने जा रहे हैं उसका नाम है इब्लीस, एक नई एपिसोड के साथ। नाज़रीन, जैसा कि हमने गुज़िश्ता किस्त में देखा है कि अनाबिया शावेज़ के शरबत में कुछ पिला देती है जिससे शावेज़ की तबीयत ख़राब हो जाती है। नाज़रीन, इस ड्रामे में शावेज़ की वालदा शावेज़ से कहती है कि तुम्हारी सेहत याबी के लिए मरियम ने रोज़ा रखा है, तुमसे बहुत मोहब्बत करती है शावेज़, बेटा अभी भी वक्त है, जो भी फैसला करना सोच समझ कर करना। दूसरी तरफ अनाबिया फ़ोन पर मरियम पर जादू करवाती है और उससे कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप काला जादू करें या सफ़ेद, मैं तो बस मरियम को तड़प तड़प कर मरता देखना चाहती हूँ। ये सब बातें अनाबिया की अम्मी उससे फ़ोन पर बातें करती सुन लेती है। दूसरी तरफ मरियम शावेज़ से कहती है कि आप ये अपनी सारी हमदर्दी आप अनाबिया के लिए रखें, अब आप जब उसको इस घर में लाने का फ़ैसला कर चुके हैं तो आप अपनी ये सब राहतें उसी पर